बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सियासत पर और करंट अफेयर्स पर हम अमूमन बात करते रहते हैं। आज थोड़ा सा एक समाजी मसले पर बात कर लेते हैं। छोटा सा मसला नहीं है, बहुत बड़ा मसला है। इस मसले की वजह से कई हलाकतें हो चुकी हैं, कई लोग ज़ख्मी हो चुके हैं। बच्चों की, बड़ों की, ख़वातीन की, नौजवानों की गर्दनें कट चुकी हैं। ऐसा ही वाक़या 2 रोज़ कबल फैसलाबाद में पेश आया। आसिफ नौजवान 22 साल उसकी उम्र है, उसके गले पर डोर फिर गई। वीडियो सामने आई है। बंदा देखकर क्या कहे, इतना ज़्यादा खौफनाक किस्म का ये एक्सीडेंट, ये हादसा नहीं बल्कि किसी की तरफ से ये कत्ल किया गया है। किसने कत्ल किया, कैसे कत्ल किया? मोटरसाइकिल पे ये नौजवान जा रहा था, इसके गले पर पतंग की डोर फिरी। ये बेचारा अपनी बाइक से गिरने के बाद उठा, खड़ा हुआ, उसके बाद फिर गिरा और उसके बाद ना तो उसके सांस बहाल हो सके, ना ही उसकी ज़िंदगी में कोई रमक बाकी रही। वहीं पे उसकी जान आफरीन के स्पुर्द हो गई। वहाँ पे इमदादी कार्रवाइयाँ शुरू हुई। 1122 वाले आ गए, सिक्योरिटी वाले आ गए, दीगर भी जो अदारे आ सकते थे वो भी वहाँ पे आए। लेकिन उस वक्त तक इस बच्चे की, इस नौजवान की जान अल्लाह के हवाले हो चुकी थी। ये डोरें कहाँ पे बनती हैं, पतंग कहाँ पे उड़ते हैं, डोरें बिकती कहाँ पे हैं, ये बहुत बड़ा सवाल है। जैसे ही ये वाक़या मीडिया में आया, मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से सख्त एक्शन लेने का ऐलान किया गया और कहा गया कि फौरी तौर पर कार्रवाई की जाए, मुलज़मों को गिरफ़्तार किया जाए और उनको करार वाकई सज़ा दी जाए। मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से पतंगबाजी के हवाले से सख्त आर्डर आ गए। लेकिन सवाल यहाँ पे ये है कि क्या ये कल ही सारा वाक़या हुआ है? इससे पहले क्या ऐसे वाक़यात नहीं हुए? एक नहीं, 2 नहीं, सैकड़ों नहीं, हज़ारों वाक़यात ऐसे हो चुके हैं जिनमें बच्चों की जान जा चुकी है, ख़वातीन की जान जा चुकी है, बूढ़ों की, नौजवानों की जान जा चुकी है। 2 साल पहले की बात है कि लाहौर इछरा में दयाल सिंह कॉलेज का लेक्चरर अपने घर से, कंगनपुर से वो अपने कॉलेज जा रहा था कि इछरा के करीब उसके गले पर भी सुबह के टाइम डोर फिर गई और वो भी वहीं पे नौजवान, आफ्ताब उसका नाम है, वहीं पे वो भी जाँ बहक हो गया। ये बाहर से अमेरिका से डिग्री हासिल करके PhD करके आया था। दयाल सिंह कॉलेज में इसकी तैनाती थी, 35 साल इसकी उम्र थी और उसके साथ ये हो गया। तो इसके बाद क्या किया गया? CPO की तरफ से फौरी तौर पर SSP मॉडल टाउन और DSP उनको शो काज नोटिस जारी किया गया और थाना इछरा के SHO को मुअत्तल कर दिया गया। मुअत्तली क्या, कितनी बड़ी सज़ा होगी? और उसके बाद जो शो काज नोटिस दिए गए थे, नाजरीन आप भी फाइलें देखें, मैं भी देखता हूँ, खबरें देखें। इसके बाद क्या कार्रवाई हुई? बस CCPO साहब की तरफ से एक हुक्म जारी कर दिया गया। आगे फिर हुक्म जाने और अल्लाह जाने, किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं हुई। उसके बाद कार्रवाई, उस मौके पर अगर कार्रवाई हो जाती तो उसके बाद भी कई ऐसे वाक़यात हुए हैं, मौलूद वाक़यात हुए हैं, तो उसके बाद कोई ऐसा वाक़या ना होता। लेकिन कई वाक़यात, इसका मतलब यह है कि मज़ीद वाक़यात होने का मतलब यह है कि कोई सख्त कार्रवाई नहीं की गई। तो कभी पाकिस्तान में बसंत हुआ करती थी, लोग बड़ी खुशी से बसंत मनाया करते थे। ना सिर्फ ये कि लाहौर में, पंजाब में, बल्कि दूर दूर से लोग पंजाब में, लाहौर में आया करते थे बसंत मनाने के लिए। मुख्तलिफ़ शहरों में मुख्तलिफ़ डेटें थी। लाहौर में 14 फरवरी डेट हुआ करती थी, फैसलाबाद में कुछ और डेट हुआ करती थी, रावलपिंडी, गुजरांवाला, मुल्तान में कोई और डेट हुआ करती थी। तो एक तरह का ये जश्न बहारां का बहुत बड़ा इवेंट हुआ करता था बसंत। लोग एक दूसरे को इनवाइट करते थे, खाने चलते थे, रात भर पतंगबाजी होती थी, पेचे लगते थे, लोग हल्ला गुल्ला करते थे, शोर शराबा करते थे। एक किस्म का बहुत बड़ा ये इवेंट हुआ करता था। लेकिन फिर क्या हुआ? कातिल लोग सामने आ गए, कातिल डोरें सामने आ गई, केमिकल लगने लगे, शीशा लगने लगा और फिर इस तरह की हलाकतें और लोगों के ज़ख्मी होने के वाक़यात होने लगे। तो शहबाज शरीफ की हुकूमत थी, 90 की दहाई की बात है, उस दौर में बसंत पर मुकम्मल पाबंदी लगा दी गई और उसके बाद इस पर कभी पाबंदी नहीं खुली। मुशर्रफ के दौर में थोड़ा सा इसको रिलैक्स किया गया था कि कोई ख़ास जगह मकामात बना लिए जाए जहाँ पे पतंगबाजी हो जाया करेगी, क्योंकि परवेज़ मुशर्रफ साहब खुद रंगसाज किस्म के, रंगबाज किस्म के आदमी थे, उनको बसंत से थोड़ी सी मोहब्बत थी। उस दौर में थोड़ी सी पाबंदी रिलैक्स हुई, उसके पहले और उसके बाद फिर सख्त पाबंदी लगा दी गई। क्यों? सिर्फ इसलिए कि लोगों की जान की हिफाजत करनी है। कातल डोर कहाँ से बनती है?
تو فیصل آباد میں یہ جو نوجوان جاں بحق ہوا ہے، آصف اس کا نام ہے، اور اس کی عید کے بعد شادی ہونے والی تھی۔ ایک خبر یہ بھی آج ہی سامنے آئی ہے کہ اس کی والدہ بھی اس کے غم میں، اس کے درد میں، اس کے دکھ میں جہان فانی سے کوچ کر گئی ہے۔ والدہ ہی مر گئی اور یہ لڑکا کل جاں بحق ہوا تھا۔ تو اس خاندان کا کیا ہوا؟ اجڑ گیا خاندان، تباہ ہو گیا خاندان، لیکن کس وجہ سے؟ صرف اور صرف اس پتنگ باز کی وجہ سے جس نے یہ ڈور استعمال کی، اور وہ گڈی یا جو بھی پتنگ تھا کہیں پہ کٹ گیا، ڈور سڑک پر آ گئی، اس کے گلے پر پھر گئی۔ تو فیصل آباد کے جو صحافی ہیں وہ رپورٹ کرتے ہیں کہ فیصل آباد شہر کے اندر اور فیصل آباد کے کچھ دیہات میں چھوٹی موٹی بڑی فیکٹریاں بھی لگی ہوئی ہیں جو پتنگ بناتی ہیں، جو ڈور بناتی ہیں۔ پتنگ بنانا تو کوئی خیر ایسا مسئلہ نہیں ہے، ایسا جرم نہیں ہے، لیکن جس ڈور پر پابندی لگا دی گئی ہے وہ ڈور بنتی ہے اور بکتی ہے۔ یہ بھی میڈیا رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ پولیس اس کی سرپرستی کرتی ہے، وہ بھتہ لیتی ہے، بھتہ لینے کے بعد یہ سارا کچھ ہوتا ہے۔ ایسا ممکن نہیں ہو سکتا کہ پاکستان میں جرم سے پہلے پولیس کو پتہ نہ ہو۔ تھوڑی سی خوش گمانی سے کام لیا جا سکتا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ جرم کے بعد پولیس والوں کو پتہ نہ ہو، لیکن جب جرم کی پلاننگ کی جا رہی ہوتی ہے، جیسا کہ یہ بھی جرم ہے، اس کی پلاننگ کی جا رہی ہوتی ہے، جب ڈور بن رہی ہوتی ہے، پتنگ بن رہے ہوتے ہیں، تو پولیس کو پتہ ہوتا ہے کہ کہاں پہ ڈور بن رہی ہے، کہاں پہ پتنگ بن رہے ہیں، اور پولیس باقاعدہ، یہ فیصل آباد والوں کی رپورٹ میں کہا گیا ہے، میڈیا کی رپورٹ میں، کہ پولیس والے باقاعدہ بھتہ لیتے ہیں۔ صرف فیصل آباد میں نہیں، لاہور میں جہاں کہیں بھی ہے۔ کیسے ممکن ہے کہ کہیں پہ ڈور بن رہی ہو، پتنگ بن رہے ہوں اور وہ بک بھی رہے ہوں، پولیس کو پتہ نہ ہو؟ پولیس تھوڑی سی سختی کرتی ہے، کارروائی کرتی ہے، لڑکوں کو دیکھتی ہے جو پتنگ بازی کر رہے ہوتے ہیں، ان کو گرفتار کرتی ہے، کارروائی کے طور پر گرفتاری ڈالی جاتی ہے، پھر ان کو چھوڑ دیا جاتا ہے۔ ویسے پتنگ بازوں سے زیادہ جرم پتنگ بنانے والوں کا ہے، خصوصی طور پر ڈور بنانے والوں کا ہے، اور پولیس ان کی پشت پناہی کرتی ہے۔ پولیس کے بغیر یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ کوئی ڈور بنا لے اور ڈور بنانے کے بعد اس کو بیچے بھی، اور پھر چھتوں پر چڑھ کے نوجوان لڑکے لڑکیاں یا جو بھی ہیں وہ پتنگ بازی کریں۔ پولیس کو نکیل ڈالنے کی ضرورت ہے، ذمہ داری پولیس کی ہے کہ اس سارے جرم پر قابو پانا، لیکن جب وہ خود شامل جرم ہو جائیں تو پھر کون جرائم پیشہ لوگوں کو پکڑے گا؟ کوئی نہیں پکڑ سکتا۔ لیکن پولیس کا قبلہ درست ہو سکتا ہے۔ شہباز شریف کے دور حکومت میں سختی کی جاتی رہی تو ڈور بھی نہیں بن رہی تھی، ڈور بک بھی نہیں رہی تھی، لیکن اس کے بعد پھر کبھی سختی ہو گئی، کبھی نرمی ہو گئی۔ تو سختی کرنے والے CCPO صاحب، DIG صاحب، IG صاحبان ہیں جو سخت احکامات جاری کرتے ہیں، اور ان کے احکامات پھر آہستہ آہستہ رفتہ رفتہ پس سے پشت چلے جاتے ہیں۔ پولیس والے مہم چلاتے ہیں، اپنی گاڑیوں پر انہوں نے لکھا ہوتا ہے کہ قاتل ڈور، قاتل ڈور، قاتل ڈور۔ اصل میں ڈور قاتل نہیں ہے، بلکہ قاتل کون ہے؟ اصل میں جو لوگ ڈور سے مر جاتے ہیں، زخمی ہو جاتے ہیں، جن کا قتل ہو جاتا ہے، اس کے قاتل پولیس والے ہیں۔ پولیس اگر چاہے تو ایک دن نہیں بلکہ آدھے دن میں یہ سارا کاروبار ختم ہو سکتا ہے، لیکن پولیس کو کون سمجھائے، کون ایکشن لے؟ تو کیا مریم نواز شریف صاحبہ ایسا ایکشن لیں گی جیسا ان کے چچا کی طرف سے جب وہ وزیر اعلیٰ تھے ان کی طرف سے لیا گیا تھا، اور کوئی ایک بھی پتنگ آسمان پر ان دنوں نظر نہیں آتا تھا جب شہباز شریف کی طرف سے سختی کی گئی تھی؟ مریم نواز شریف صاحبہ کا بیان جو کچھ انہوں نے کہا ہے کہ سخت کارروائی کی جائے گی پتنگ بنانے والوں کے خلاف، پتنگ بیچنے والوں کے خلاف، ڈور بیچنے والوں کے خلاف اور پتنگ اڑانے والوں کے خلاف۔ اگر مریم نواز شریف صاحبہ یہ ایک کام کر دیتی ہیں تو یہ انسانیت کی بہت بڑی خدمت ہوگی، اور اس خدمت کے لیے پولیس کو نکیل ڈالنا ہوگی۔ امید رکھیے کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے جو کچھ کہا ہے اس پر عمل بھی کریں گی، اور آج کے بعد نہ کہیں ڈور بنے گی، نہ کہیں ڈور بکے گی، اور نہ کہیں پتنگ اڑتی ہوئی نظر آئے گی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔